किस तरह से जो है इन्होंने हनूत किया था। और ये बंदा जो है ना दिखने में काफ़ी मोटा भी है। इंसान तो इंसान, जानवर तो जानवर, इन्होंने बंदरों को भी जो है नहीं छोड़ा। ये देखें जनाब, बंदर को भी जो है हनूत किया हुआ है। इस बंदर का क्या कसूर था? ये बैठा हुआ है बंदर इधर, बंदर को भी ख़त्म नहीं होने दिया। बंदर मर गया, इसको भी जो है ना इन्होंने हनूत करके इसके अंदर रख दिया। मवाद है बिल्कुल ओरिजिनल असली मवाद है। इनको ये मवाद मिला है खबर के अंदर, किसी मकबरे के अंदर ये मवाद मिला है। जो ममीज़ इन्होंने निकाली हैं ये बिल्कुल असली हालत के अंदर है, जो फ़िरौन के ज़माने के अंदर जो है ना जो हनूत किया जाता था। वो इस तस्वीर के अंदर दिखाया जा रहा है कि किस तरह से जो है मैयत को गुस्ल दिया जा रहा है। इधर जो है कफन पहनाया जा रहा है या कपड़े वगैरह इसके जो है ना हटाए जा रहे हैं। और इसके अंदर दिखाया जा रहा है कि किस तरह से जो है उसके जिस्म को खोला जा रहा है। ठीक है जी। फिर उसके बाद जो है यहाँ पर ये दिखा रहे हैं कि भाई किस तरह से तहनीत की जाती थी, किस तरह से हनूत किया जाता था। और जनाज़े ले जाने के जो है ये चीज़ें, तो और जो मैयत की जो है सामान वगैरह ले जाए जा रहे हैं, ये चीज़ें वगैरह जो है ले जाई जा रही हैं। और देखें जिस तरफ इसके अहल व अयाल जो है मैयत के जो है रो रहे हैं, यहाँ पर देखें आंसू निकल रहे हैं आँखों से। इसका आप चेहरा देखें, इसके बाल जो है अभी तक जो है इसके बाल सही सलामत हैं बिल्कुल। किस तरह से जो है इन्होंने हनूत किया था। और ये बंदा जो है ना दिखने में काफ़ी मोटा भी है। इसका चेहरा देखें, इसका सर कितना बड़ा है देखें, और इसका जिस्म भी काफ़ी बड़ा है। यकीन करें बंदा देख के ना दंग रह जाता है कि किस तरह से इन्होंने हनूत किया इस बंदे को, कि इसकी लाश जो है ना अभी तक इस बंदे की लाश जो है ना सही सलामत है। सूख चुकी है लेकिन अपनी असली हालत के अंदर इसकी लाश है। यकीन करें आप देखेंगे कि तो आप दंग रह जाएंगे इस बंदे की लाश को। ये देखें जी, ये जो मम्मी आप देख रहे हैं फ़िरौन के ज़माने का जो सबसे बड़ा काहिन था ना, और ये लश्कर का कमांडर भी था। ठीक है जी, ये उसकी ये मम्मी है। ये आप देखें, इसका चेहरा देखें, इसकी दाढ़ी के बाल भी दिखाई दे रहे हैं अभी। ये देखें आप, इसकी दाढ़ी के बाल और जिस्म की जो ना गला, इसका गला भी साफ़ नज़र आ रहा है। यकीन करें मुझे थोड़ी सी ना डर भी लग रहा है कि भाई इसके पास में बिल्कुल खड़ा हूँ। देखें इसका चेहरा, आप देखें बिल्कुल साफ़ इसका चेहरा नज़र आ रहा है। यकीन करें आप बिल्कुल आप करीब से देख सकते हैं इसका चेहरा, इसके नाक, इसके होंठ, इसके सर के बाल, इसके सर के बाल भी आपको नज़र आएंगे। इसके सर के बाल देखें आप। ओ भाई साहब, ये है फ़िरौन के ज़माने का सबसे बड़ा काहिन, जो सबसे बड़ा जो इनका जो कह दें पादरी कह लें या आलिम कह लें, जो भी कह लें। ठीक है जी, ये उसकी मोमियाँ हैं। अभी इसके पाँव देखें, पाँव बिल्कुल सही सलामत। इसकी उंगलियाँ आप ज़रा देखें ना, बिल्कुल सही सलामत है इसकी उंगलियाँ। देखें 5-6 उंगलियाँ जो है ना सही सलामत हैं। और 5 उंगलियों के साथ जो है ना इन्होंने जो कपड़े बांधे थे हनूत करके, वो कपड़े भी जो है ना लगे हुए हैं। यानी कि 4000 साल पहले के जो कपड़े हैं वो भी लगे हुए हैं। फिर बंदा देख के ना दंग रह जाता है कि 4000 साल पहले जिस बंदे को हनूत करके जो है जिसकी लाश को सेव किया गया, उसकी लाश अभी तक पड़ी हुई है। और हनूत करने का जो तरीका होता था ना इनका, उसकी जो चीज़ें पड़ी हुई हैं इस तरफ पड़ी हुई हैं। आज मैं आपको दिखाता हूँ कि ये किस तरह से हनूत किया करते थे। हनूत करने से पहले जो है ये लोग पेट को खोला करते थे। ठीक है जी, तो सबसे पहले जो है ये पेट को चीरने के लिए जो ना ये चाकू इस्तेमाल किया जाता था, ये औजार इस्तेमाल करते थे। ये जो औजार आप देख रहे हैं ये सर का सुराख करके जो ना सर से मगज़ को निकालते थे बाहर, ताकि कोई भी जो है ना ऐसी चीज़ ना हो जिस्म के अंदर जो अंदर से ख़राब हो। ठीक है, अंदर बॉडी को बिल्कुल खाली कर देते थे, और जो आंतड़ियाँ वगैरह, फेफड़े, कलेजे, दिल, हर चीज़ जो है ना, गुर्दे वगैरह हर चीज़ निकाल दिया करते थे। और इनको मगज़ भी निकालना होता था, तो मगज़ जो है ना जो निकाला करते थे वो इस औजार से निकाला करते थे। पेट की जो सिलाई किया करते थे ना, इन औजारों से किया करते थे। जो आप घड़े देख रहे हैं ये नॉर्मल घड़े नहीं है। इन घड़ों के अंदर जो है जो मैयत की जो आंतड़ियाँ होती थीं, जो दिल, गुर्दे होते थे, जो कलेजे, जो भी चीज़ें जो अंदर से निकालते थे ना, मगज़ वगैरह, वो इन घड़ों के अंदर रख कर जो है ना मैयत के साथ ही दफनाया करते थे। ठीक है जी, ये फेंका नहीं करते थे। ये चीज़ें कहते थे कि ये मैयत की अमानत है, तो मैयत के साथ ही जाएगी। अच्छा जी, ये जो आप देख रहे हैं मोमियाँ, ये जो है मगरमच्छ की मोमिया। ये मगरमच्छ की मोमिया जो है ये भी इन्होंने हनूत करके रखा हुआ है इस मगरमच्छ को। ये लोग जो है मगरमच्छ को भी जो है हनूत करके रखा करते थे। इसकी वजह ये है कि ये समझते थे कि मगरमच्छ जो है ये समुंदर का जो है ना खुदा है। ठीक है जी, ये बस ये नहीं कि आप क्या कह सकते हैं कि ये नहीं कि जब आपके पास तौहीद ना हो तो इस तरह की खुराफात जो है ना आ जाती हैं। आजकल के दौर के अंदर भी जो है ना खुराफात नज़र आती हैं। तो ये लोग जो है ना मगरमच्छ को समुंदर का खुदा माना करते थे, तो मगरमच्छ को भी जो है हनूत करके दफनाया करते थे अगर मगरमच्छ जो है मर जाए तो। ये देखें जी, तो इन्होंने किस तरह से, ये बिल्कुल सही सलामत है। मगरमच्छ की चमड़ी है भाई, कैसे ख़राब होगी जल्दी, इंसान थोड़ा ही ना है। मगरमच्छ को भी इन्होंने हनूत किया है। ठीक है, इसके देखें मगरमच्छ के दांत देखें आप, किस तरह से ये हंस रहा है। तो मगरमच्छ साहब को भी जो है हनूत करके बिल्कुल जो है चिपका के
رکھا ہوا ہے۔ بڑی مزے والی میں آپ کو چیز دکھاؤں، انسان تو انسان، جانور تو جانور، انہوں نے بندروں کو بھی جو ہے نہیں چھوڑا۔ یہ دیکھیں جناب، بندر کو بھی جو ہے حنوط کیا ہوا ہے۔ اس بندر کا کیا قصور تھا؟ یہ بیٹھا ہوا ہے بندر ادھر، بندر کو بھی ختم نہیں ہونے دیا۔ بندر مر گیا، اس کو بھی جو ہے نا انہوں نے حنوط کر کے اس کے اندر رکھ دیا۔ فرعون کے دور کے اندر جو ہے بندروں کو اس لیے جو ہے حنوط کیا جاتا تھا، بندر جو ہے نا ان کے ہاں یہ بھی خدا کا جو ہے نا مقام رکھتا تھا۔ یہ دیکھ رہے ہیں پرندے کی تصویر، اس پرندے کو بھی جو ہے نا انہوں نے حنوط کیا ہوا ہے، لیکن انہوں نے جو ہے نا اس پرندے کو کھولا نہیں۔ جس طرح سے مقبرے سے جو ہے نا اس کی یہ لاش ملی تھی، اسی طرح سے ہی انہوں نے رکھا ہوا ہے۔ یعنی کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کپڑا جو ہے 4000 سال پرانا کپڑا، عجیب بات ہے واللہ۔ آ جائیں جی، میں آپ کو مزید چیز دکھاؤں کہ انہوں نے اور کیا کیا چیزیں حنوط کی ہوئی ہیں۔ یہ جو چارپائی آپ دیکھ رہے ہیں، یہ وہ چارپائی ہے جس کے اوپر جو ہے نا انسان کو حنوط کیا جاتا تھا، ٹھیک ہے جی۔ یہ وادی ملوک کے اندر جو ہے ان کو یہ چارپائی ملی تھی، جب ایک قبر کو انہوں نے کھولا نا، اس کے اندر یہ چارپائی موجود تھی، تو اس چارپائی کے اوپر جو ہے نا حنوط کیا جاتا تھا۔ یہ دیکھیں، یہ پاؤں والی سائڈ ہے، تو سر جو ہے نا اس سائڈ ہوا کرتا تھا بندے کا، تو اس چارپائی کے اوپر بندے کو رکھ کر جو ہے نا یہ لوگ حنوط کیا کرتے تھے۔ یہ بالکل اپنی اصلی حالت کے اندر موجود ہے۔ یہ جو آپ تکیہ دیکھ رہے ہیں، جب حنوط کرتے تھے نا تو میت کے سر کے نیچے اور پاؤں کے نیچے جو ہے نا یہ 2 تکیے رکھا کرتے تھے۔ یہ دیکھ رہے ہیں آپ، یہ نہیں کہ یہ بھی 4000 سال پرانا تکیہ، اور کپڑا آپ ذرا دیکھیں کہ کپڑا بالکل جو ہے نا اپنی تقریباً اصلی حالت کے اندر موجود ہے۔ یہ ایک بلی ہے، بلی کو بھی جو ہے انہوں نے حنوط کیا ہوا ہے۔ بلی بھی جو ہے نا ان کے ہاں ایک معبود کا درجہ رکھتی تھی۔ یہ بلی کا جو ہے اسٹیچو ہے، یہ بھی جو ہے مقبرے سے ملا ان کو۔ یہ جو آپ کڑا دیکھ رہے ہیں، آپ نے ہمیشہ جو اسٹیچوز دیکھے ہوں گے فرعونوں کے، یہ ان کے ہاتھ میں ہوتا تھا، تو یہ بالکل اپنی اصلی حالت کے اندر ہے، لیکن یہ لکڑی کا بنا ہوا ہے۔ اس کی فرعونوں کے ہاں یہ معنی ہوتی تھی کہ یہ جو ہے لمبی زندگی کی چابی ہے۔ یہ بھی فرعونوں کے ہاں جو ہے مقدس ترین جو ہے نا یہ سمبل ہوا کرتا تھا۔ اس بوتل کے اندر وہ مواد ہے جس کے اندر جو ہے نا باڈی کو حنوط کیا جاتا تھا، لاشوں کو جو ہے نا حنوط کیا کرتے تھے، اور یہ کیمیکل اور یہ مواد جو ہے کیسے بنتا تھا اس کو جو ہے نا یہاں پر انہوں نے دکھایا ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ پتہ نہیں کون سا مادہ ہے اور یہ مادہ ہے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا جی، یہ مواد جو ہے نا ان کو مقبروں سے ملے ہیں، تو ان کے ذریعے ان کو پتہ چلا ہے کہ بھی ان مواد کے ذریعے سے جو ہے نا یہ باڈیز کو جو ہے نا حنوط کیا کرتے تھے۔ ایک مومی کی یہ جو ہے نا ان کو کھوپڑی ملی ہے، جو بیچ سے انہوں نے کاٹ کے دیکھی ہے، جو حنوط شدہ جو ہے نا کھوپڑی ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو اندر سے دیکھیں کپڑا بھی ڈالا ہوا ہے انہوں نے۔ 1942 کے اندر جو ہے ایک ڈاکٹر تھے، انہوں نے جو ہے ایک بطخ کو جو ہے نا حنوط کیا کہ تجربہ ہم کر کے دیکھیں کہ حنوط کس طرح سے کیا جاتا ہے۔ تو یہ بطخ جو ہے 1942 کے اندر جو حنوط ہوئی تھی، جو ابھی بھی اپنی اصلی حالت کے اندر موجود ہے یہ بطخ۔ اچھا جی، یہ جو ہے اسٹیچوز، یہ بھی جو مقبروں سے ان کو ملے ہیں اندر سے، یہ دیکھ رہے ہیں آپ۔ چلیں جی آگے، تھوڑی دیر پہلے ہم نے جو مومی دیکھی ہے، یہ اس کے تابوت کا جو ہے کور ہے اوپر والا، یہ دیکھ رہے ہیں آپ۔ اس میں دیکھنے والی بات یہ ہے کہ دیکھیں کس طرح سے کلر جو ہے نا ابھی تک اپنی اصلی حالت کے اندر موجود ہے، اور لکڑی جو ہے نا انہوں نے کس طرح سے استعمال کی تھی، یہ بھی دیکھنے والی بات ہے کہ اتنے سال گزر گئے ہیں، کون سا یہ لوگ کیمیکل لگایا کرتے تھے لکڑی کے اوپر کہ لکڑی جو ہے نا خراب نہیں ہوتی تھی۔ اور یہ دیکھیں جی، یہ اندر سے دیکھیں کتنا خوبصورت انہوں نے بنایا ہوا ہے اندر سے یہ تابوت، یہ دیکھیں جی، اندر سے نقوش بنے ہوئے ہیں، جن کو یہ مانتے تھے یہ انہی کے نقوش بنے ہوئے ہیں۔ یعنی ذرا سا کوئی بھی جو ہے نا چیزیں انہوں نے چھوڑی نہیں ہوئی، جگہ جگہ پر ہر جگہ پر نقوش بنے ہوئے ہیں۔ یہ بھی کسی خاتون کا جو ہے تابوت کا اوپر والا حصہ ہے، اور یہ چہرہ تھا اس خاتون کا، دیکھ سکتے ہیں آپ، اور یہ کسی اور خاتون کا۔ اچھا جی، یہ لوگ کیا کرتے تھے، جیسے ہی خاتون کی شکل ہوا کرتی تھی اسی طرح کا ہی جو ہے یہ تابوت کا جو ہے نا یہ نقشہ بنایا کرتے تھے۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، اس خاتون کا دیکھیں الگ سا چہرہ ہے، اور اس خاتون کے چہرے کے نقشے بالکل الگ ہیں۔ تو ہر بندے کا جو تابوت بنتا تھا نا اس کے چہرے کے مطابق جو ہے نا اس کا تابوت بنایا کرتے تھے۔ تو جناب عالی، یہ میوزیم جو ہے لکسور شہر کے اندر موجود ہے، اور